नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना था। कोहे तूर पे जाया करते थे, अल्लाह ताला से हम कलाम होते थे और अपनी गुजारिशात पेश किया करते थे, और आसमान से मन और सलवा नाज़िल होता था लोगों के लिए। जो लोगों के हाजात होती थी, जो लोगों की दरख्वास्तें होती थी, वो अल्लाह ताला से अर्ज़ करते थे और उसके नतीजे में वो कबूल भी होती थी और मन और सलवा भी नाज़िल होता था। एक दिन कोहे तूर पे जाने लगे तो एक आदमी हाजिर हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनसे कहा, ए मूसा, आप अपने रब को कहो कि ये क्या थोड़ी थोड़ी खाने के लिए मुझे दे देता है, थोड़ी थोड़ी रोजी देता है, उसको कहो जो मेरे नसीब में एक ही दफा दे दे सारी। चले गए कोहे तूर पे, दुआ की, या अल्लाह ताला, मेरा वो फलाना बंदा, आपका वो फलाना बंदा ये अर्ज कर रहा है कि जो कुछ मेरे नसीब में एक ही दफा दे दो, ये थोड़ा थोड़ा रोजी करके ना दो। दुआ कबूल हो गई। उसको आके कहा, लो तुम्हारी दुआ कबूल हो गई है, तुम्हें मिल जाएगा, बहुत सारा मिल जाएगा, लेकिन इसको संभाल के खर्च करना, जो कुछ है यही है तुम्हारे नसीब में। अब इसके बाद जो अल्लाह ताला ने तुम्हें थोड़ा थोड़ा करके देना था वो इकट्ठा दे दिया है, लेकिन इसको संभाल के खर्च करने की जरूरत है कि इसके बाद क्या करोगे। बात आई गई होगी। महीने बाद हजरत मूसा का उधर से गुजर हुआ उस शख्स के घर की तरफ, और जब उधर से गुजरे तो देखा उधर मांगने वालों की, लेने वालों की लाइन लगी हुई है, और उसका घर देखा तो वो रिज़्क से फिर भी भरा हुआ था। बड़े परेशान हुए कि ये तो बांट भी रहा है और ख़त्म होने में नहीं आ रहा। और फिर जब कोहे तूर पे गए तो अल्लाह से अर्ज़ की कि अल्लाह ताला, आपने तो एक ही दफ़ा सब कुछ दे दिया था, उसका तो अभी तक भरा पड़ा है उसी तरह, और वो बांट भी सबको रहा है। तो अल्लाह ताला ने कहा है, मूसा, उसने मेरा काम शुरू कर दिया है, लोगों को तकसीम रिज़्क करने का जो मेरा काम था वो लोगों में तकसीम करना शुरू कर दिया, उनको देना शुरू कर दिया। मैं उसके रिज़्क में कमी कैसे आने दे सकता हूँ। गुजारिश ये है कि अल्लाह ताला का निज़ाम कुदरत कुछ ऐसा है। हज़रत अली करमुल्लाह वजह से पूछा गया कि इंसान किस हद तक आज़ाद है। उन्होंने कहा, एक टांग उठाओ। एक टांग उठा दी। उन्होंने कहा, दूसरी टांग उठाओ। नहीं उठा पाए। तो कहने से मुराद ये है कि इंसान को किसी हद तक आज़ादी दी है, लेकिन जहां तक रिज़्क का तल्लक है वो अल्लाह ताला ने अपने ज़ुम्मे ले लिए। इंसान के ज़ुम्मे रिज़्क नहीं दिया। हाँ, उसको दूसरे अल्फाज में ऐसे समझ लीजिए कि अगर किसी के थ्रू किसी के कुछ मुलाजम है, किसी की फैक्ट्री है, वहां लोग कुछ काम करते हैं, तो अल्लाह ताला ने उसके ज़रिए से चुना कि तुम इसके ज़रिए से मेरा रिज़्क बांट दो। या उसको दूसरे अल्फाज में ऐसे लीजिए कि अगर आप किसी को कुछ दे देते हैं तो वो अल्लाह के दिए हुए में से दे रहे हैं। अल्लाह ताला ने उनका भी नसीब आपके थ्रू लिखा है, आपको वसीला बनाया है, वो आपके थ्रू दे रहा है, लेकिन दे वही रहा है। रिज़्क उसी की मलकियत है, रिज़्क देना उसी का है। आप जब कुछ देते हैं तो उससे बरकत में इजाफा होता है। लेट से आप ज़मीन में, खाली ज़मीन में अगर आप बीज देते हैं तो वो आपको पौधा देता है, फसल देता है। अगर आप खाद डालते हैं, खाद देते हैं ज़मीन को, उसको, तो वो उससे डबल फसल करके आपको दे देती है। बुखारात की शक्ल में हम आसमान पे जो गरमाइश से पानी उड़ता है वो ऊपर जाता है और फिर दोबारा बारिश बन के आ जाता है। तो अल्लाह ताला का निज़ाम कुदरत ऐसा है कि अगर आप किसी को कुछ देंगे, दिया हुआ उसी का है, उसके सिवा कोई दे ही नहीं सकता, और पत्ता भी उसकी इजाज़त के बगैर नहीं मूव कर सकता। और अगर एक पत्थर में कीड़ा है तो उसका भी उसने वसीला बनाया हुआ है कि खाने का ये तरीका है, तुम्हें मिल जाएगा, मिलेगा ज़रूर, लेकिन उसका क्या तरीका है मुकर्रर अल्लाह ताला ने कर दिया। आप जब किसी को देते हैं तो उससे आपके रिज़्क में भी बरकत पैदा होती है। आप देना सीखिए। आप देखिए, मैं उन प्रोफेशनल्स की बात नहीं कर रहा जो सड़कों पे खड़े हुए मांग रहे हैं, वो तो एक माफिया है। हाँ, जो ज़रूरतमंद है उनको देना हम लोगों का फ़र्ज़ है, और उन लोगों का फ़र्ज़ है ख़ास तौर पे जिन पे अल्लाह ताला ने अनायत की है, जिनको अल्लाह ताला ने बेहिसाब दी है, और जिनको इतना ज़्यादा दिया है कि जो उनकी ज़रूरतों से ज़्यादा है। आप जब बांटेंगे तो आप देख लीजिएगा कि उसमें कितनी बरकत होगी, कितना अल्लाह ताला आपके वसीले में और ज़्यादा इजाफा करेगा। और ये भी याद रखिएगा कि ऊपर वाला हाथ
نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے۔ ڈریے گا وہ تمام لوگ جو دینا نہیں چاہتے، جو اس نظام کے خلاف، جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ میرا کمایا ہوا میں کسی کو کیوں دوں، اس وقت سے جب وہ اوپر والے ہاتھ آپ کے بجائے آپ کا ہاتھ نیچے والا، تو یہ سارا اسی مالک کی قدرت میں ہے۔ وہ دیتا ہے، آپ کو دیتا ہے، اور آپ کو اس کے دیے ہوئے میں سے اگر تھوڑا سا ضرورت مندوں میں بانٹ دیتے ہیں، وہ لوگ جو غریب ہیں، جو ضرورت مند ہیں، جن کے کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، ان کا وسیلہ آپ اگر بنتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اتنا رزق میں آپ کے اور اضافہ کر دے گا۔ نمبر 1۔ نمبر 2، جب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک ضرورت مند مانگ رہا ہے، تو ضرورت ہے اس چیز کی کہ کیا پروفیشنل ہے وہ مانگنے والا، عادات ہے، کسی مافیا کے زیر اثر مانگ رہا ہے، عادت کے مطابق مانگ رہا ہے۔ ہر چوک پہ کھڑے ہوتے ہیں بے شمار مانگنے والے، کچھ لوگ تو مانگنے والے مافیا کا بھی حصہ ہوتے ہیں نا، ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیتے ہیں، ان کے ہر ایک ڈینز علیحدہ ہیں، ان کا نظام علیحدہ ہے، ان کے گھروں میں بے شمار ہوتا ہے، لیکن مانگنا عادت ہوتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے نصیب میں روزی مانگ کے لینے میں لکھ دی ہے۔ ہاں، اگر آپ کو اتنا دیا ہے اور آپ سمجھتے ہیں ضرورت مند کوئی ہے اور کسی کا وسیلہ آپ بن سکتے ہیں، تو اس کی ضرورت پوری کیجیے۔ آپ ان لوگوں کا بھی خیال کیجیے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ پہ یقین ہے کہ کوئی پتا بھی اس کی اجازت کے بغیر موو نہیں کرتا، اور کوئی چیز بھی اس کے اجازت کے بغیر ہمیں نہیں مل سکتی۔ وہ لوگ بھی تھے جو مسلمان نہیں تھے، لیٹ سے یہ سر گنگا رام جو چھوڑ گئے، ہسپتال بنا کے چھوڑ گئے، ان کی دعائیں، وہ جو لوگ مریض ادھر جاتے ہیں ابھی تک شاید اس کو گنگا رام کو ملتی ہوں گی۔ گلاب کی دیوی ہاسپٹل، وہ کتنے مریض چیسٹ کے امراض کے ادھر جاتے ہیں، کتنے لوگ ادھر جا کے اپنا علاج کراتے ہیں۔ وہ مسلمان نہیں تھے لیکن انسان تھے، اور اللہ سے ڈرنے والے انسان تھے، اور لوگ ان کو پتا تھا کہ ہم بانٹیں گے تو اس سے ہمیں مزید ملے گا۔ تو ناظرین، میری آپ سے گزارش یہی ہے کہ 2 چیزوں کی طرف توجہ دیجیے گا۔ پہلا، جو ضرورت مند ہیں ان کی ہم اگر مدد کرتے ہیں تو اللہ ہماری مدد کرے گا، اللہ اس وسیلے سے آپ کے وسیلے میں اور اضافہ کرے گا، آپ کے رزق میں اور اضافہ کرے گا، اور جو مانگنے والا کا رزق ہے وہ آپ کے تھرو اس کو دینا اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ ہم لوگوں کے تھرو، یا اس ضرورت مند کو جو اس کی ضرورت پوری کی وہ ہم نے پوری کی، اور ہمیں اوپر والے ہاتھ پہ رکھ۔ نمبر 2، ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے بے شمار نعمتیں دی، بے شمار ہمیں نعمتوں سے نوازا۔ یہ گریٹیٹیوڈ پہ، شکرانے پہ میں سائنٹیفک طور پہ پھر پروگرام کروں گا۔ فی الحال میں اپنے پروگرام کو مختصر رکھتے ہوئے آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ ضرورت مندوں میں جو آپ کی ضرورت سے زیادہ اس کو تقسیم کریں۔ اللہ تعالیٰ کا نظام ایسے ہی ہے، زکوٰۃ کا نظام بھی اسی پہ بنا، اور کسی کو اگر ہسپتال بنا کے دیتے ہیں، مریضوں کی مدد کرتے ہیں، دکھ درد تکلیف والوں کی مدد کرتے ہیں، بھوکے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ان لوگوں کی جن کا کوئی مدد کرنے والا نہیں، اگر آپ مدد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا۔ جاوید مرزا کو اس گزارش کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو خوشحال اور صحت مند رکھے۔ اللہ حافظ۔